बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाज़रीन, उम्मीद की जाती है आप खैर आफ़ियत के साथ होंगे। जैसा कि आप हज़रात जानते हैं कि हम नूरानी क़ायदा कैसे पढ़ें, इस पर एक नया कोर्स शुरू कराया था हमने। तो हरूफ मुफ़रदात के मुताल्लिक़ हम सब कुछ पढ़ चुके, मतलब हरूफ मुफ़रदात की पहचान कैसे करानी है, हरूफ के अतबार से हरूफ मुफ़रदात की पहचान, और इसी तरह शक्लों के अतबार से हरूफ मुफ़रदात की पहचान, नुक्तों के अतबार से हरूफ मुफ़रदात की पहचान। फिर बच्चे हरूफ मुफ़रदात के अंदर जो जो गलतियाँ करते हैं, इस तरह तकरीबन 8 सबक हमारे हुए थे हरूफ मुफ़रदात के मुताल्लिक़। तो आज के सबक के अंदर हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हरूफ मुरक्कबात पढ़ाने का तरीका आपको बतलाएंगे। अगर वो असबाक नहीं देखे तो पिछले असबाक जाकर देख सकते हैं, प्ले लिस्ट के अंदर आपको मिल जाएंगे, तो उनको देखकर उनसे इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। आज के सबक के अंदर हम हरूफ मुरक्कबात पढ़ने का तरीका आपको बतलाएंगे। तो चलिए आज का सबक शुरू करते हैं। सबक शुरू करने से पहले छोटी सी गुजारिश है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल और कुछ सीखें को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल घंटी को ज़रूर दबाएं, ताकि इस तरह के मज़ीद आने वाले असबाक बआसानी आप तक पहुँचते रहें और आप हमारे चैनल और कुछ सीखें से कुछ सीख सकें। और आपके जितनी दोस्त अब आप सीखने सिखाने के साथ ताल्लुक़ रखते हैं, उनको हमारे चैनल और कुछ सीखने के साथ ज़रूर जोड़ें, ताकि वो भी इससे भरपूर फ़ायदा उठा सकें। और अगर हमारे असबाक पसंद आते हैं तो इनको लाइक करके, अच्छा कमेंट करके हमारा हौसला अफजाई भी ज़रूर कर दिया करें। तो चलिए आज का सबक शुरू करते हैं और पढ़ते हैं हरूफ मुरक्कबात पढ़ाने का तरीका, आपने बच्चों को किस तरह हरूफ मुरक्कबात पढ़ाने हैं। देखें, सबसे पहले जब भी तख्ती नंबर 2 आप शुरू करें, यानी तख्ती नंबर 2 यही है हरूफ मुरक्कबात की, जब भी आप इसको शुरू करें सबसे पहले बच्चों को यह बतलाएं कि पिछली तख्ती के अंदर, पिछले सबक के अंदर हमने जो पढ़ा था वो हरूफ मुफ़रदात के मुताल्लिक़ था। हरूफ मुफ़रदात उन हरूफ को कहते थे जो अलग अलग लिखे हुए हों, जो दूसरे हरूफ के साथ मिलकर लिखे हुए ना हों, बल्कि अलग अलग लिखे हुए हों, उनको हरूफ मुफ़रदात कहते हैं। जब आप बच्चों को यह बतला दें, उसके बाद फिर बच्चों को बतलाना है। आज के इस सबक के अंदर हम हरूफ मुरक्कबात को शुरू कर रहे हैं। हरूफ मुरक्कबात कहते हैं जो हरूफ आपस में एक दूसरे के साथ मिलकर लिखे हुए हों, उनको हरूफ मुरक्कबात कहते हैं। ठीक हो गया। अब मुरक्कबात आपको समझ आ गई, यानी मिले जुले लिखे हुए हरूफ को, जो एक दूसरे से मिलकर लिखे हुए हरूफ हों, उनको हरूफ मुरक्कबात कहते हैं। ठीक है। फिर मुरक्कबात, इसकी मुफरद मुरक्कब आती है, इसी मुरक्कब से मुरक्कबात बनता है, यानी अगर एक हर्फ दूसरे हर्फ से मिला हुआ हो तो उसको मुरक्कब कहेंगे। जब इसी तरह मुकम्मल तख्ती आएगी, उसके अंदर काफ़ी सारे हरूफ होंगे, काफ़ी सारी शक्लें होंगी, तो उनको हरूफ मुरक्कबात कहेंगे। ठीक है। तो गोया कि आज के सबक के अंदर हम ये पढ़ने वाले हैं कि हरूफ मुरक्कबात अगर आ जाएं, यानी एक दूसरे के साथ मिलकर जो हरूफ आ जाएं, तो उनकी शक्लें किस तरह की होंगी, बच्चों को उन शक्लों के एतबार से आपने कैसे पहचान करवानी है। आज के सबक के अंदर हम यही कुछ पढ़ने वाले हैं। ठीक हो गया। अब हरूफ मुरक्कबात आपने समझ लिया होगा कि हरूफ मुरक्कबात किसे कहते हैं, और इनकी शक्लें अब आपको बतलाते हैं कि इनकी शक्लें क्या हैं। यह क्लियर हो गया कि हरूफ मुरक्कबात किसे कहते हैं। ठीक हो गया। अब चलते हैं हरूफ मुरक्कबात की शक्लों के एतबार से आपने पहचान कैसे करवानी है। देखें, जिस हर्फ के मुताल्लिक आपने बतलाना है कि ये मुरक्कब है, तो उस लफ्ज के पहले हर्फ को आपने व्हाइट बोर्ड के ऊपर लिख देना है या दस्ते के ऊपर लिख देना है। अगर व्हाइट बोर्ड या दस्ता दस्तयाब नहीं है तो फिर कायदे के ऊपर जो पहली तख्ती लिखी हुई है, तो उसके ऊपर जो हर्फ है उसके ऊपर बच्चे की उंगली लिखवाएं। और इसी तरह व्हाइट बोर्ड पर लिखा है या दस्ते के ऊपर लिखा है तो बच्चे से पूछ लें कि ये कौन सा हर्फ है। जब बच्चा बतला देगा कि ये फलां हर्फ है, यानी अलिफ की शक्ल बना दें और बच्चे से पूछें ये कौन सा हर्फ है। फिर जब बच्चा बतला दे कि ये अलिफ है, तो आपने बच्चे को बतलाना है, देखें कुरान पाक के अंदर अलिफ इसी शक्ल में आएगा, अलिफ की यही सूरत होगी जहां भी कुरान पाक के अंदर आएगा। अगर किसी हर्फ के शुरू के अंदर, किसी लफ्ज के शुरू के अंदर आएगा तो उसकी शक्ल सूरत इस तरह की होगी। अगर वो आखिर के अंदर है तो फिर इसकी सूरत तब्दील हो जाएगी, इसकी शक्ल तब्दील हो जाएगी। फिर किस तरह लिखा जाएगा,
پھر اس کی مثالیں 2-3 آپ وائٹ بورڈ پہ سمجھا دیں یا دستے پر سمجھا دیں، یا اسی حروف مرکبات کے اندر جو لام الف لکھا ہوا ہے، با الف لکھا ہوا ہے، اسی طرح جو دوسرے حروف مرکبات لکھے ہوئے ہیں، پھر وہاں پر الف کی شکل آپ نے بتلا دینی ہے کہ اب الف کی شکل اس طرح بنے گی، پہلے اس طرح اصلی شکل کے اندر جو شروع کے اندر آ جائے تو وہ اصلی شکل کی صورت میں ہوگا، اور جو آخر کے اندر آ جائے اس کی شکل اور صورت تبدیل ہو جائے گی۔ ٹھیک ہو گیا؟ جب یہ بتلا دیں اس کے بعد اب با کی باری آتی ہے، با کی شکل بنا کر لکھ دیں یا نورانی قاعدہ کی پہلی تختی پر دکھلا دیں، تو بچوں کو بتلا دیں کہ یہ با ہے، اگر اس کے ساتھ الف کو ملا دیا جائے تو اب با کی شکل تبدیل ہو جائے گی، اور جب با کو ملا کر لکھیں گے تو اس کی مختلف شکلیں آئیں گی، وہ آپ کو سکرین پر نظر آ رہی ہوں گی۔ تو اس طرح مختلف شکلیں ہوں گی با کی جب دوسرے حرف کے ساتھ یہ با مل کر آئے گا۔ ٹھیک ہو گیا؟ آپ نے یہ بھی بتلا دیا، پھر اس کے بعد آپ نے بتلانا ہے کہ یہ با ہے، اگر اس کے آخر کے اندر الف لگا دیں تو یہ کیا بن جائے گا؟ با الف۔ ٹھیک ہو گیا؟ اس طرح پھر تا سا، اس طرح آگے چلتے جائیں۔ پھر اسی طرح آپ نے لام کی شکل بنا دینی ہے۔ ٹھیک ہے؟ بچے کو بتلانا ہے کہ یہ کس چیز کی شکل بنی ہوئی ہے، بچے بتلائیں گے کہ یہ لام کی شکل ہے، پھر آپ نے آگے الف کی شکل بنا دینی ہے۔ بچوں سے پوچھنا ہے کہ اب یہ کس چیز کی صورت ہے، بچے بتلائیں گے تو یہ تو الف کی شکل ہے۔ اب آپ دونوں کو ملا کر لکھ دیں اور بچوں کو بتلائیں جب یہ دونوں ملا کر ہم لکھیں گے تو ان کی شکل اس طرح بنے گی۔ ٹھیک ہو گیا؟ اور بچوں کو یہ بھی بتلا دیں کہ جب لام کسی حرف کے ساتھ مل کر آئے گا تو اس کی یہ شکل بنے گی۔ پھر آپ نے بچوں کو یہ بھی بتلانا ہے اگر لام دوسرے حرف کے ساتھ مل کر آئے وہ کبھی تو یوں لکھا جاتا ہے اور کبھی یوں لکھا جاتا ہے اور کبھی یوں لکھا جاتا ہے اور کبھی یوں لکھا جاتا ہے۔ پھر اسی طرح آپ نے بتلا دینا ہے با تا سا، ان کی شکلیں بالکل ایک جیسی ہوتی ہیں، صرف نقطوں کا فرق ہے۔ ہاں البتہ تا کی مزید 3 شکلیں یہ بھی ہیں، آپ کو سکرین پر نظر آ رہی ہوں گی۔ تو آج کے سبق کے اندر ہم نے پڑھا حروف مرکبات پڑھانے کا طریقہ، لیکن یہ مختصراً تھا۔ اگلے سبق کے اندر ہم انشاءاللہ العزیز پڑھائیں گے حروف کے جو خاندان ہیں، حروف کے 3 خاندان ہیں، ان خاندانوں کے اعتبار سے آپ نے حروف مرکبات کی پہچان بچوں کو کس طرح کروانی ہے۔ یہ تو 2-3 حروف آج کے سبق کے اندر میں نے آپ کو بتلائے، مزید آپ پر چھوڑ دیتا ہوں، آپ کو سمجھ تو آ گئی ہوگی۔ جب ہم حروف کو خاندان کے اعتبار سے پڑھانے کا طریقہ آپ کو بتلائیں گے اس وقت انشاءاللہ تمام حروف کی پریکٹس کر کے ہم آپ کو بتلائیں گے۔ تو امید کی جاتی ہے آپ کو ہمارے اسباق پسند آ رہے ہوں گے، اچھے بھی لگ رہے ہوں گے اور سمجھ بھی آ رہے ہوں گے۔ اگر سمجھ آتے ہیں، اچھے لگتے ہیں تو ان کو لائک کر کے، اچھا کمنٹ کر کے ہمارا حوصلہ افزائی ضرور کر دیا کریں، اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور آپ کے جتنی دوست اب آپ سیکھنے سکھانے کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں ان کو ہمارے چینل اور کچھ سیکھیں کے ساتھ ضرور جوڑ دیں تاکہ وہ بھی اس سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اور ملتے ہیں اگلے سبق کے اندر۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔